बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं न्यूज़ टू यू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। बहुत सी दुआएं हैं आपके लिए। व्यूवर्स, आज की अहम ख़बरों के साथ, मालूमात के साथ आपके सामने फिर हाज़िर है। और बड़ी ख़बर ये है कि जहांगीर तरीन और अलीम खां के अंदर थोड़ी बहुत ही कुट्टी हो गई है। जहांगीर तरीन ने अपने दो बंदे थे, ओन चौधरी और नुमान लंगड़ियाल, दोनों कैबिनेट का हिस्सा है, मुआविन खुसूसी है वज़ीर आज़म के। ओन जो हैं वो मुशीर हैं और नुमान लंगड़ियाल जो हैं वो मुआविन खुसूसी है। उनके पिछले दिनों इस्तीफ़े की खबर आई। उन्होंने इस्तीफ़ा दे दिया। किसके कहने पे? अलीम खां के कहने पे। अलीम खां क्या है? वो जो नई पार्टी बनी है इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी, उसके वो सदर हैं। तो उन्होंने कहा कि अभी हमने नई पार्टी बना ली है, हम हुकूमत का हिस्सा क्यों रहे, हम तो हुकूमत पर तनकीद करना चाहते हैं, तो लिहाजा निकलें बाहर और अपनी इंतखाबी मुहिम चलाएँ। जब ये बात जहांगीर तरीन को पहुँची, वो अपने भाई आलमगीर तरीन की नागहानी मौत की वजह से सदमे में थे। जब उन्होंने दोबारा ये सिलसिला शुरू किया तो उन्होंने उन दोनों को कहा कि आपके इस्तीफ़े मंजूर नहीं होंगे, और वफाकी हुकूमत को भी मैसेज दे दिया। तो उन्होंने कहा, ओन चौधरी के नुमान लंगड़ियाल ने, कि हमें तो पार्टी प्रेसिडेंट ने ये कहा, अलीम खान ने, कि आप इस्तीफ़ा दे दें। तो हमने दे दिया क्योंकि वो पार्टी का प्रेसिडेंट है। उन्होंने कहा वो प्रेसिडेंट है, मैं कायद हूँ, मैं बानी हूँ। मैं आपसे कह रहा हूँ कि हमने इस हुकूमत के साथ कमिटमेंट की थी कि जब इमरान खान को निकाला गया था कि हम इसके साथ खड़े होंगे, तो वो कमिटमेंट हम आखिरी वक्त तक निभाएंगे। अभी आप इस्तीफ़ा देकर क्या कर लेंगे? महीना एक रह गया, तो आप इस्तीफ़ा ना दें। जब उसके बाद फिर इंतखाबी में वैसे शुरू हो जानी है, आप जो है वो उस वक्त कर दीजिएगा। तो उन्होंने फिर कहा कि ठीक है जी, आप जो हमारे कायद हैं। तो उन्होंने फिर उनका इस्तीफ़ा जो है उसकी मंजूरी रुकवा दी, लेकिन वो रिज़ाइन कर चुके थे पार्टी पर, और उसकी वजह से दूरियां हुई हैं इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के अंदर, क्योंकि अभी भी पार्टी अपने पाँव पे उस तरह खड़ी नहीं हुई जिन लोगों को इसमें शामिल किया गया था। और बहुत बड़ी तादाद में शुरू में, बाद में सिलसिला जो है वो रुक गया। जिस तरह तहरीक इंसाफ में बड़े बड़े बंदे 2018 में शामिल किए गए थे, लेकिन उस तरह का अभी यहाँ पे आमदोरफ्त का सिलसिला जो है वो शुरू नहीं हुआ। तो दूसरा उसमें जो एक इख्तलाफ है वो भी आपके नॉलेज में लाना बहुत ज़रूरी है, और वो है कि जो जहांगीर तरीन हैं वो चाह रहे हैं कि हम मुस्लिम लीग नून के साथ कोई सीट एडजस्टमेंट करें। इसका हमें फ़ायदा होगा पंजाब की हद तक, क्योंकि पंजाब बड़ा इम्पोर्टेंट है। पंजाब में कम से कम 140 से ज़्यादा सीटें हैं कौमी असम्बली की, और उसमें से जो 100 नशिस्तें ले जाएगा वो उस मुल्क का अगला वज़ीर आज़म वो उसी जमात का होगा। 172 बंदे चाहिए, बाकी आप इधर उधर से पूरे कर लेते हैं। तो छोटे मोटे इत्तेहादी जब 100 सीटें हो जाती है, वैसे तो आप अगर 132-33 सीटें ले लेंगे तो बाकी आपकी जो है वो ख़वातीन की मखसूस नशिस्तें, अक़लियतों की मखसूस नशिस्तें, वो मिला के भी फिर भी आपको 172 का फिगर पूरा हो जाता है। तो बात करने की है कि जहांगीर तरीन जाना चाह रहे हैं नून लीग की जानब, जबकि इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के जो प्रेसिडेंट अलीम खान वो ये चाह रहे हैं कि हम काफ लीग के साथ या पीपल्स पार्टी के साथ और छोटी जमातों के साथ एक अलायंस बनाएं और उसके तहत हम इलेक्शन में जाएं। तरीन साहब कह रहे हैं कि हमें फ़ायदा नून लीग से होगा, सीट एडजस्टमेंट भी होगी, और हमारी इनसे साथ पहले भी बातचीत हो चुकी है। नून लीग ने हमें कुछ लोग हमारे एडजस्ट करने की यकीन दहानी भी कराई है। अब अलीम खां को नून लीग वाले इतने लिफ्ट नहीं कराते जितनी वो जहांगीर तरीन की इज़्ज़त एहतराम करते हैं। ये भी एक बड़ी वजह है। तो उस वजह से भी मामला जो है वो अभी डावाडोल है। तो वो ये आने वाले दिनों में क्या रुख इख्तियार करता है या ऊँट किस करवट बैठता है, ये भी हमें 1-2 दिनों में पता चलेगा। बड़ी तेज़ी के साथ ये चीज़ें जो हैं वो शिफ्ट हो रही हैं, तब्दील हो रही हैं। और दूसरा ये बड़ी ख़बर कि वो भी मौलाना साहब अपने फजल रहमान साहब वो भी मान गए हैं। अब मियां साहब ने उनको एक वीडियो कॉल की, और वीडियो कॉल पे उन्होंने अस्सलाम वालेकुम भी कहा। ज़ाहिर जिस तरह आप मुझे देख रहे हैं, फजल रहमान और नवाशी भी एक दूसरे को देख रहे थे। तो उन्होंने कहा कि फजल रहमान साहब, ये जो आपने पिछले दिनों तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया है कि दुबई मीटिंग में
آپ نے مجھے مشاورت میں شامل نہیں کیا، اعتماد میں لیا. میں نے کہا مولانا صاحب دبئی میٹنگ میں کچھ ہوا ہی نہیں. ہم نے ملکی معاملات کے اوپر، ملکی اکانومی کے اوپر بات کی ہے، سیاسی معاملات پہ بات کی ہے، اور تو کوئی ہوا ہی نہیں. آئندہ ہم انتخابات کیسے لڑنے ہیں، نگران سیٹ اپ کیسے بننا ہے. مولانا صاحب آپ ہمارے تادی ہیں، ہم پی ڈی ایم کا حصہ ہیں، وہ آپ کو اعتماد میں لیے بغیر کیسے ہو سکتا ہے. تو انہوں نے کہا جی مولانا صاحب بالکل نہیں گھبرائیں، جب بھی مشاورت ہوگی، جب بھی یہ فیصلہ ہوگا، آپ کو ساتھ بٹھا کے ہوگا. آپ ہمارے پارٹنر ہیں، آپ نے مشکل وقت میں ہمارا ساتھ دیا ہے، تو ہم بھی آپ کا ساتھ جو ہے وہ نہیں چھوڑیں گے. تو آپ بالکل بے فکر ہو جائیں، آپ نے گھبرانا نہیں ہے، اور آپ نے اس چیز کے اوپر یقین رکھنا ہے کہ ہم آپ کو تنہا نہیں چھوڑیں گے. بعد میں پھر مولانا فضل الرحمان کو فون کرنے کے بعد شہباز شریف کو ٹیلی فون کیا نواز شریف نے، اور کہا کہ بھائی جان مولانا کا خیال رکھیں، مولانا صاحب ہمارے بڑے کام کے آدمی ہیں، آئندہ جو حکومتی سیٹ اپ ہوگا اس میں ہمارے اتحادی ہوں گے، یہ بڑی اہم ان کی پارٹی ہے، اور ان کو اعتماد میں لیے بغیر کوئی فیصلہ نہ کریں. نہ صرف ان کو اعتماد میں لیں بلکہ تمام جو اتحادی ہیں ان سب کو بلائیں، ایک میز پہ بٹھائیں، بٹھا کر تاریخ نکال لیں کہ جناب کیا کرنا ہے. اور اکثریتی رائے یہ آ رہی ہے کہ اسمبلی تحلیل کر دی جائے، بے شک 1 گھنٹہ پہلے تحلیل کر دیں، اسمبلی تحلیل کر دی جائے. 13 اگست کی رات کو 12 بجے سے پہلے تحلیل کر دیں، 12 اگست کی رات کو تحلیل کر دیں، لیکن ایک دن پہلے تحلیل کر دیں تاکہ 90 دن مل جائیں. یہ اکثریتی رائے آ رہی ہے، اور تاکہ یہ نومبر میں الیکشن ہو سکیں. اس کا مقصد یہ ہے کہ ان کو زیادہ سے زیادہ کمپین کے لیے وقت مل سکے. 3 ماہ کا پھر وقت مل جائے گا نا، نگران حکومت 3 ماہ کے لیے آئے گی تو یہ 3 ماہ کے لیے کمپین چلا سکیں گے. اور کارکردگی رپورٹ بھی انہوں نے اپنی 15 ماہ کی بنا لی ہے اس حکومت نے. وہ کارکردگی تو ظاہر آپ کے سامنے ہی ہے کہ مہنگائی ہے، بے روزگاری ہے، جرائم بڑھ گئے، ٹھیک ہے جی، غربت بڑھ گئی، قرضے بڑھ گئے. تو وہ اس کارکردگی بیچارے، لیکن پھر بھی حکومت ہے کچھ نہ کچھ اس کارکردگی میں سے اچھا بھی نکال کے دکھا دے گی کہ دیکھیں جی IMF کے ساتھ معاہدہ عمران خان نے خراب کیا تھا، ہم نے اس کو ٹھیک کر دیا. یہ وہ کارکردگی حکومت کو کہے گی کہ دیکھیں ہم نے معاہدہ کر لیا. یہ کارکردگی بھی وہ سامنے لا رہے ہیں. پھر جو ہے وہ اسپیکر صاحب نے بھی ایک اجلاس 20 کو بلا لیا ہے، آئینی کمیٹی کا اجلاس ہے. وہ اجلاس بھی بڑا اہم ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اس میں طے ہو جانا ہے، اس میں بھی یہی چیز ڈسکس ہونی ہے کہ اسمبلی جو ہے وہ 13 اگست کو تحلیل کرے یا 12 کو کرے یا خود بخود تحلیل ہونے دیں. تو اس کے اوپر بھی فیصلہ ہونا. پھر جو کیا پھر الیکشن جو ہے وہ ایک تو نظر آ رہا ہے کہ نئی مردم شماری کے تحت نہیں ہوگا، کیونکہ مردم شماری ابھی تک مکمل نہیں ہوئی. الیکشن پرانی مردم شماری کے تحت ہی ہوگا. دوسرا بات کہ نئے انتخابی قوانین اگر پاس نہیں ہوتے تو موجودہ قوانین کے تحت ہی ہوگا. ویسے تو کمیٹی بنی ہوئی ہے، لیکن اس کی رپورٹ آ بھی جائے، اس کو پھر قومی اسمبلی سے پاس کرانا، سینٹ سے پاس کروانا، پھر صدر کا اس کے اوپر دستخط کرنا، یہ بہت ضروری ہے. تو اس کے اوپر بھی غور و خوض کا سلسلہ جاری ہے. تو وہ بھی اس کمیٹی میں پارلیمانی چونکہ رہنما شامل ہیں، ان سب کو بلایا گیا ہے، دعوت دی گئی ہے کہ آپ آئیں اور یہاں پر بیٹھ کے جو ہے وہ اپنا کتھارسس جتنا آپ نے کرنا ہے وہ کریں، تاکہ معاملات سلجھنے کی طرف جائے، الجھنے کی طرف نہ جائے. اب یہ سارے کی ساری جو ڈیولپمنٹس ہیں نا، بنیادی طور پہ کیونکہ یہ ہم آپ کو اس وجہ سے بتا رہے ہیں کہ یہ روزانہ کی بنیاد کے اوپر یہ سلسلہ جاری ہے. کیونکہ اب آصف زرداری بھی لاہور میں ڈیرے ڈالنے والے ہیں. آج انہوں نے PTI کی وکٹ گرائی ہے، محمد خان جمالی، وہ پیپلز پارٹی میں شامل ہو گئے ہیں PTI کو چھوڑ کر. اب وہ لاہور جا رہے ہیں، جہانگیر ترین سے ملیں گے، ان کے ساتھ بھی وہ راؤ رسم، کیونکہ ان کے وہ خاندانی تعلقات بھی، ان کے آپس میں وہ رشتہ داریاں دور تک جہاں ملتی ہیں، تو وہ بھی ایک سلسلہ ہے. تو اس میں بھی کافی سارے جو ہے ڈیولپمنٹ سامنے آ سکتے ہیں، کیونکہ زرداری صاحب نے بھی نظر رکھی ہوئی ہے. بلکہ مراد علی شاہ نے تو جناب بلاول بھٹو زرداری کو آئندہ کا وزیر اعظم ابھی سے بنا دیا ہے، جبکہ نواز شریف کہہ رہے ہیں جی وزیر اعظم تو پھر میں ہی ہوں گا. اب دیکھتے ہیں کون وزیر اعظم بنتا ہے. آپ بھی نظر رکھیں، جو بھی ڈیولپمنٹس ہوگی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے. اپنا خیال رکھیں. پاکستان زندہ باد.